वेलकम बैक। कुर्रम में इमदादी अशिया ले जाने वाला काफिला ताहाल रवाना नहीं हो सका। इंतजामिया का कहना है सड़कें खुलने और क्लियरेंस मिलने तक काफिला रवाना नहीं होगा। कुर्रम में तकरीबन 3 माह से मरकजी शाहराह समेत होने से लोगों को शदीद मुश्किलात और खाने पीने की अशिया की शदीद कमी का सामना है। लोअर कुर्रम, बग्गन और मंदोरी में धरने जारी हैं। पाड़ा चनार में भी कई रोज से धरना जारी है। मुजाहिरीन का मुतालबा है उनके नुकसान का अजाला किया जाए और जिरगे के फैसलों पर अमल दरामद किया जाए। डिप्टी कमिश्नर कुर्रम जावेदुल्लाह महसूद पर फायरिंग करने वाले 5 शरपसंदों को शनाख्त कर लिया गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की ज़ेर सदारत हंगामी इजलास में दहशतगर्दों के सरों की कीमत मुकर्रर करने का फैसला किया गया है। ज़राए के मुताबिक डीसी कुर्रम पर फायरिंग का मुकदमा सीटीडी में दर्ज किया जाएगा। पुलिस ने वाक़े की रोजनामचा रिपोर्ट में 5 अफराद को नामजद कर दिया। डिप्टी कमिश्नर कुर्रम के काफिले पर फायरिंग के बाद जिला में सूरत हाल फिर कशीदा है। कुर्रम के 3 मकामात पर एहतजाजी धरने जारी हैं। जिला इंतजामिया और इलाका माहिदीन के दरमियान मुज़ाकरात आज भी जारी हैं। टल, पाड़ा चनार शाहराह समेत आमदोरफ्त के तमाम रास्ते बंद हैं। मजीद जानेंगे इसी हवाले से फजल करीम से। जी फजल। जी बिल्कुल, ज़िला कुर्रम में कल डीसी कुर्रम की काफिले पर फायरिंग के बाद मकामी उमायदीन, ज़िली इंतज़ामिया और जो सरकारी यहाँ पर जो जरगे के अरकान को तश्कील दिया गया था उनके माबैन मुज़ाकरात का अमल आज भी जारी है। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि कुर्रम के 3 मकामात पर जो धरने हैं वो भी जारी है। जो बड़ा धरना है वो पड़चिनार में है। इसके अलावा मंदूरी का इलाका है वहाँ पर भी इलाके के अवाम का धरना जारी है। और जो बगन का इलाका है वहाँ पर भी बगन के अवाम ने धरना दिया है। धरने के जो मुजाहिरीन हैं उनका ये मुतालबा है कि हमारे जो मुतालिबात हैं उनको माना जाए। आज ये इम्कान भी है कि चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा, इसके अलावा IG खैबर पख्तूनख्वा कोहाट आएंगे और कोहाट में यहाँ के कुर्रम की जो जरगा अरकान है या इलाके के उमायदीन हैं उनसे भी मिलेंगे। इसके अलावा एक टीम सरकारी सतह पर एक टीम तश्कील देंगे जो वाक़या कल हुआ था उसकी तमाम तरह इंक्वायरी करेंगे और उसका रिपोर्ट वज़ीर आला और चीफ सेक्रेटरी को पेश करेंगे। काफिले के हवाले से जब हमारी बात इंतज़ामिया से हुई तो उनका ये कहना था कि जब तक रोड क्लियर नहीं हो जाते तब तक ये काफिला यहाँ से रवाना नहीं होगा। रोड क्लियरेंस के बाद काफिला जो है उसको दोबारा फिर तहसील टल से रवाना कर दिया जाएगा। अमन दुश्मनों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं डिप्टी कमिश्नर पर हमला अमन को सबूताश करने की मज़मूम साजिश थी। कुर्रम के अवाम अमन दुश्मन अनासिर से होशियार रहें और पायदार अमन के लिए इंतजामिया और हुकूमत के साथ ताउन करें। वज़ीर आला ने DC पर हमले का नोटिस लेते हुए मुलव्वस अफराद को कैफरे किरदार तक पहुँचाने की हिदायत की है। सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र काफिले को वक्ती तौर पर रोक दिया गया है। क्लियरेंस मिलने के बाद अनकरीब काफिले को रवाना किया जाएगा। ग्रैंड जिरगे के मुआहिदे के मुताबिक कुर्रम में हर हाल में अमन को यकीनी बनाया जाएगा। अब कुछ बात करेंगे मौसम के हवाले से। तो मुल्क भर में कड़ाके की सर्दी, बालाई इलाकों में बर्फीले नज़ारे, कोयटा समेत बलूचिस्तान के कई शहरों में यकबस्ता हवाएं शहरियों की कुल्फी जमा रही हैं। बलूचिस्तान से सर्द हवाएं कराची भी पहुंच रही हैं। शहर कायद का दर्जा हरारत 12 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। मुल्क भर में कड़ाके की सर्दी, बालाई इलाकों में बर्फीले नजारे। इस गर्दू गिलगित बल्तिस्तान में दरख्त, रास्ते, पहाड़ हर सू सफेदी छा गई। यकबस्ता हवाओं से लोगों की कुल्फी जमने लगी। वादी शांगला ने आसमान से गिरते रुई के गालों को अपने दामन में समेट लिया। जाड़ा भी जोबन पर आ गया। दीर बाला में शदीद बर्फबारी ने लोगों की मुश्किलात बढ़ा दी। राब्ता सड़कें बंद हो गयी, लोग घरों में महसूर हो गए। बलूचिस्तान में मौसम सरमा की पहली बारिश और बर्फबारी ने सर्दी की शिद्दत में इजाफा कर दिया। कोयटा में सर्द हवाएं खून जमाने लगी। दर्जे हरारत -8 तक जा पहुंचा। कल रात का पारा -9 रिकॉर्ड किया गया। बलूचिस्तान से सर्द हवाओं ने कराची का रुख कर लिया है। महकमे मौसमियात का कहना है कराची में सर्दी में मजीद इजाफा होगा। दर्जे हरारत सिंगल डिजिट तक जा सकता है। वादी चित्राल में चौथे दिन भी बारिश और बर्फबारी जारी है। लवारी टनल समेत चित्राल के कई मकामात पर 3 फीट तक बर्फ पड़ चुकी है। चित्राल की मरकजी शाहरा समेत मुख्तलिफ वैलीज की राब्ता सड़कें आमदोरफ्त के लिए बंद हो गई हैं। तफसील बता रहे हैं नजीर हुसैन शाह। चित्राल के तूल अर्ज में चौथे रोज भी बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी है। लवारी टनल समेत चित्राल के मुख्तलिफ मकामात में 2 से 3 फुट तक बर्फ पड़ चुकी है। बर्फबारी से चित्राल, बुनी, मेन शहरा, यरखून, तोरखो, मूलखो, मदगडश्त, गर्म चश्मा, करीमाबाद, कलाश और दूसरे वैलीज के रब्ता सड़कें गाड़ियों की आमद-ओ-रफ्त के लिए बंद हो गए। ताहम लवारी टनल अप्रोच रोड पर स्नो चेंज के साथ मुश्किल से गाड़ियों की आमद-ओ-रफ्त जारी है।
لوئر چترال پولیس کے جوانوں کو لاہوری ٹنل میں عوام کی خدمت کے لیے ہائی الرٹ کیا گیا ہے، جو لاہوری میں پھنسے ہوئے گاڑیوں کو دھکا دے کر محفوظ مقامات کی طرف نکالنے میں مسافروں کی مدد کر رہے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق چترال کے دونوں اضلاع میں بارش اور برف باری کا سلسلہ 6 جنوری تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ لائن آف کنٹرول کے دونوں اطراف اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں بسنے والے کشمیری آج یوم حق خود ارادیت منا رہے ہیں۔ احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں، ریلیاں نکالی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کے فوجی مبصر مشن دفتر مظفر آباد میں یادداشت بھی پیش کی گئی۔ 5 جنوری 1949 کو اقوام متحدہ نے اپنی قرارداد میں کشمیریوں کو ان کی مرضی کے مطابق فیصلہ کرنے کا حق دیا تھا۔ اقوام متحدہ نے کشمیر میں استصواب رائے کرانے کا بھی وعدہ کیا تھا، لیکن بھارت اقوام متحدہ کی قراردادوں سے روگردانی کرتا آ رہا ہے۔ بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں 10 لاکھ فوج تعینات کر رکھی ہے۔ بھارتی فوج اب تک لاکھوں کشمیریوں کو شہید کر چکی ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے بین الاقوامی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ بھارت کو کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے روکے۔ یوم حق خود ارادیت پر اپنے پیغام میں صدر مملکت نے کہا، بھارت نے غیر قانونی طور پر مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام کو ان کے حق سے محروم کر رکھا ہے۔ کشمیریوں کو اپنے ہی وطن میں بے گھر کرنا چاہتا ہے، انہیں بدترین مظالم کا نشانہ بنا رہا ہے۔ بین الاقوامی برادری بالخصوص اقوام متحدہ کشمیری عوام سے کیے گئے وعدے کی تکمیل کی ذمہ دار ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، کشمیری عوام 7 دہائیوں سے اپنے ناقابل تنسیق حق خود ارادیت کو استعمال نہیں کر سکی۔ اقوام متحدہ سمیت بین الاقوامی برادری اپنے وعدوں پر عمل کرے اور ایسے اقدامات اٹھائے جن کی بدولت جموں کشمیر کے عوام اپنے ناقابل تنسیق حق خود ارادیت کا استعمال کر سکے۔ اقوام متحدہ میں کشمیریوں کے حق خود ارادیت پر 1 درجن سے زائد قراردادیں ہیں۔ حریت رہنما مشال ملک کہتی ہیں، اقوام متحدہ سے پوچھنا چاہتی ہوں، ان وعدوں اور قراردادوں کا کیا بنا؟ کیا کشمیری صرف اس لیے پیدا ہوئے کہ ہم اپنے شہداء کو دفناتے رہیں؟ وزیر اعظم نے لیسکو میں کرپشن اور نکالے گئے متعدد افسران کی غیر قانونی بحالی کا نوٹس لیتے ہوئے انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ مظہر اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں، آگاہ کیجیے مظہر۔ جی، لیسکو میں بڑے پیمانے پر کرپشن کا وزیر اعظم نے نوٹس لیا ہے اور ایک 10 رکنی اعلیٰ سطحی کمیٹی تشکیل دی ہے جو 10 روز کے اندر اپنی رپورٹ وزیر اعظم کو پیش کرے گی۔ یہ کمیٹی سابق سیکرٹری پاور شاہد خان اس کی سربراہی کر رہے ہیں۔ لیسکو میں 12 افسران جن کو رشوت اور دیگر بے ضابطگیوں پر معطل کیا گیا تھا، ان کو مبینہ طور پر پیسے لے کے ان کی دوبارہ ملازمت پر بحالی کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ایک بین الاقوامی کمپنی سے سامان کی خریداری پر پیپرا رول کی خلاف ورزی ہے۔ ایک خیابان امین سوسائٹی ہے، اس کو بجلی کا غیر قانونی کنیکشن دیا گیا۔ سابق چیف ایگزیکٹو چودھری امین، ان کو ملازمت سے ریٹائر کر کے دوبارہ نجی شعبے کا ظاہر کر کے چیف ایگزیکٹو لیسکو 3 سال کے لیے تعینات کیا گیا۔ اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ جو ہے اس کی تحقیقاتی رپورٹ 10 دن کے اندر وزیر اعظم کو پیش کی جائے گی۔ خصوصی طور پر جو ہمارے ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ کل چیف ایگزیکٹو لیسکو شاہد حیدر، چیئرمین لیسکو بورڈ اور دیگر افسران کو اسلام آباد طلب کر لیا ہے اور کمیٹی کے سامنے یہ لوگ پیش ہوں گے اور ان پر یہ جو الزامات لگائے گئے ہیں ان کا تحریری جواب طلب کیا جائے اور پھر اس کے بعد اس کی روشنی میں تحقیقاتی کمیٹی اپنی رپورٹ وزیر اعظم ہاؤس کو پیش کرے گی۔ بہت شکریہ مظہر۔ خبر آپ کو دیں، پی ٹی آئی کمیٹی کی بانی پی ٹی آئی سے پیر کو ملاقات ہو جائے گی۔ حکومتی کمیٹی کے رکن عرفان صدیقی کی پروگرام اعتراض ہے میں گفتگو، بولے نہیں چاہتے اس وجہ سے مذاکرات نہ ہو سکیں کہ بانی سے ملاقات نہیں ہوئی۔ پی ٹی آئی والے اگر ذرا سی بات پر ملاقات کا مطالبہ کریں گے تو حکومت کے لیے مشکل ہوگی۔ ان کو اتنا اعتماد ملنا چاہیے اپنے چیف کی طرف سے، اپنے لیڈر کی طرف سے، کہ وہ پورے کانفیڈنس کے ساتھ مذاکرات کو آگے بڑھا سکیں۔ ہاں، جہاں کوئی فیصلہ کن موڑ آ جاتا ہے اور انہیں اپنے رہنما سے رہنمائی لینی ہے تو بالکل ضرور لیں، لیکن اس کے باوجود میں کہہ رہا ہوں کہ ہم مذاکرات کو صرف اس وجہ سے خراب نہیں ہونے دیں گے کہ ہم نے خان صاحب سے ملنے کا موقع نہیں دیا لہذا مذاکرات ختم ہو گئے، ایسا نہیں ہوگا۔ لیکن اگر ذرا سی موومنٹ کے لیے، ذرا سی بات کے لیے مذاکرات کے دوران، گفت و شنید کے دوران، مکالموں کے دوران بھی انہیں ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ وہ وہاں سے گائیڈنس لے کے فلاں بات کا کیا جواب دیں گے، تو پھر شاید وہ بھی پورے اعتماد کے ساتھ آگے نہ بڑھ سکیں اور حکومت کے لیے بھی مشکلات ہوں کہ کس طرح سے اس چیز کو ایک عملی شکل دی جائے۔ 2 جن کو جو ان رائٹنگ سبمیشن نہیں ہوئی، اس کی ایک بنیادی وجہ یہ تھی کہ جو لاسٹ ملاقات تھی ہماری خان صاحب کے ساتھ،
बहुत मुख्तसर वक्त के लिए थी। मोस्ट प्रोबेबली मंडे को ही होगी जी, सैटरडे को बिल्कुल नहीं होनी थी। कुछ खबरें फैली इस हवाला से, वो हकीकत पर मबनी नहीं थी जी। पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटी को बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात की इजाज़त मिल गई। ज़राए का कहना है मुज़ाकराती कमेटी आज अडियाला जेल ना पहुंची तो पीर या मंगल को मुलाकात का इम्कान है। कमेटी के अरकान हुकूमत से मुज़ाकरात में रखे गए मुतालिबात से मुतालिक बानी पीटीआई से मुशावरत करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की भी बानी पीटीआई से मुलाकात का इम्कान है। मैंडेट वापसी के मुतालबे पर कायम है। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा की प्रोग्राम सवाल ये है में गुफ्तगू, कहा मिड टर्म इंतखाबात की बात भी हो सकती है, सियासी असीरान की रिहाई हो तो हम सिविल नाफरमानी कॉल मौखर कर सकते हैं। आज ही करा दें, कल करा दें, हमारी तरफ से तो कोई तातुल नहीं। एक मुलाकात हुई थी एक छोटे से तंग कमरे में, डाले भी नस्ल थे, वहाँ एहलकार भी मौजूद थे, तो ये तो कोई मुलाकात नहीं। मुज़ाकराती कमेटी के 6-7 लोग हैं, उस कमरे में तो बैठने की जगह नहीं। जेल के ऊपर जो इंतजामी कंट्रोल है वो पंजाब हुकूमत का है या वो वफाकी हुकूमत का है। ईरान की रिहाई की बात कर रहे हैं, इसमें इमरान खान साहब की रिहाई भी शामिल है। हमारे जो तकाजे हैं ये पूरे होते हैं तो फिर जो रेमिटेंसेस को रोकने की बात है या सिविल डिसोबीडियंस की बात, उस पे हम नजरसानी कर सकते हैं। 2024 के इलेक्शन के हवाले से जो आपका मुतालबा है वो नजर नहीं आ रहा, वो पीछे बैक बर्नर पे है। नहीं, हम उससे बिल्कुल दस्तबरदार नहीं हुए। मिड टर्म इलेक्शन हो सकता है, कोई बातें हो सकती हैं, बिल्कुल यही बात है, ऐसी बातें बिल्कुल हो सकती है, फिर वो गुफ्तगू हम कर सकेंगे। हमारी पूरी नस्ल को गुमराह किया गया, हर किसी की जबान पर चोर चोर का लफ्ज चढ़ा दिया गया। वफाकी वजीर एहसन इकबाल कहते हैं अब सियासी नहीं सिर्फ इकोनॉमिक लॉन्ग मार्च की जरूरत है। कोयटा में बलूचिस्तान असम्बली की नशस्त PB 45 के 15 पोलिंग स्टेशंस पर दोबारा पोलिंग जारी है। शदीद सर्दी के बावजूद बेशतर पोलिंग स्टेशंस पर वोटर्स की बड़ी तादाद मौजूद है। मजमूई तौर पर रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 16,855 है। पीपल्स पार्टी के अली मदद और जमीयत उलमा इस्लाम के मीर उस्मानी पिरकानी के दरमियान कांटे का मुकाबला है। पश्तूनख्वा नेशनल अवामी पार्टी के नसरुल्लाह और पश्तूनख्वा मैप के मजीद अचकजई भी मैदान में हैं। अली मदद की कामयाबी को मीर उस्मान पिरकानी ने चैलेंज किया था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी जुल्फिकार अली भुट्टो का यौम पैदाइश आज मनाया जा रहा है। पाकिस्तान के पहले मुंतखब वज़ीर आज़म की जिंदगी पर एक नज़र डालते हैं संजय साधवानी की रिपोर्ट में। जुल्फिकार अली भुट्टो ने 5 जनवरी 1928 को लाड़काना में आंख खोली। जुल्फिकार अली भुट्टो साल 1971 से 1973 तक पाकिस्तान के सदर रहे, जबकि उन्हें मुल्क के पहले मुंतखब वज़ीर आज़म होने का एजाज भी हासिल है। मैं एक अवामी शख्स हूँ और अवाम के साथ रहूंगा। मेरा मकसद फिक्र है कि कोई बुनियादी कदम मैं कभी आगे नहीं बढ़ूंगा गरीबों की इजाजत के बगैर, गरीबों के मेहरबानी के बगैर और गरीबों के ताबन के बगैर। जुल्फिकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को मुत्तफिका आइन, आम आदमी को शिनाख्ती कार्ड और वोट का हक दिया। भुट्टो साहब एक आलमी पाए के लीडर थे। वो फ़कत मुल्क के हवाले से नहीं, वो पूरी आलम इंसानियत को लीड करने वाले थे। मजलूम तबकों की आवाज़ थे, मजलूम कौमों की आवाज़ थे। बहुत ही शफीक इंसान थे, रहमदिल इंसान थे, बहुत पढ़े लिखे मुदब्बिर थे। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने मुझे और आपको ज़बान दी, मुझे आपको आवाज़ उठाने का हक दिया, मुझे आपको पासपोर्ट दिया, शिनाख्ती कार्ड दिया, मुझे आपको इस मुल्क का आइन दिया, मुझे आपको पाकिस्तान को महफूज बनाने के लिए एटमी प्रोग्राम दिया। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम का संगे बुनियाद रखने और पाकिस्तान में पहली इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस कराने का एजाज भी जुल्फिकार अली भुट्टो को हासिल है। कैमरामैन जिशान मरगूब के साथ संजय साधवानी, ARY न्यूज़ कराची। जुल्फिकार अली भुट्टो जदीद पाकिस्तान के मेमार थे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने पाकिस्तान के पहले मुंतखब वज़ीर आज़म के 97वें यौम पैदाइश पर अपने पैगाम में उन्हें एक दूरअंदेश लीडर करार दिया। बिलावल ने कहा जुल्फिकार अली भुट्टो ने इनकलाबी इस्लाहात के जरिए मजदूर और पसमानदा तबकात को हुकूक दिए और अवाम को बाइख्तियार बनाया। जमहूरियत, इंसानी हुकूक और समाजी इंसाफ के लिए उनकी जिद्दोजहद हमेशा मशअल राह रहेगी। राजा परवेज़ अशरफ ने कहा जुल्फिकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को हकीकी मानों में अवामी रियासत बनाया और पहला मुत्तफ़िक का आइन दिया। सेनेटर शेरी रहमान ने कहा जुल्फिकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को बहरानों से निकालकर बैनुल अक़वामी सतह पर उसका वक़ार बुलंद किया। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा जुल्फिकार अली भुट्टो ने मुल्क में जमहूरियत को मजबूत बुनियादें फराहम की।
امریکہ کے بزنس ٹائکون ایلان مسک کو اسٹارلنک کے لیے حکومت پاکستان کی منظوری کا انتظار۔ انٹرنیٹ کے سست رفتار سے پریشان پاکستانی سوشل میڈیا یوزر نے ایکس پر ایلان مسک کو پیغام دیا اور اسٹارلنک پاکستان میں لانچ کرنے کی درخواست کی۔ سوشل میڈیا یوزر نے لکھا، اسٹارلنک کے ساتھ پاکستان بہتر مستقبل کی جانب بڑھ سکتا ہے، جہاں ہر شہری کو انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی اور آگے بڑھنے کا موقع ملے گا۔ اسٹارلنک کو ہمارے مستقبل کی راہداری بنایا جائے۔ ایلان مسک نے اس پر فوری جواب دیتے ہوئے لکھا، اسٹارلنک کے لیے حکومت پاکستان کی منظوری کا انتظار ہے۔ حکومت پاکستان اور ایلان مسک کی کمپنی اسٹار لنک سروسز میں بات چیت جاری۔ پاکستان ٹیلی کام اتھارٹی نے تصدیق کر دی۔ پی ٹی اے کا کہنا ہے اسٹار لنک کی درخواست پر کام ابتدائی مراحل میں ہے۔ لائسنس کے لیے تکنیکی ضروریات کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ نیشنل اسپیس ایجنسی قومی اسپیس پالیسی کے تحت جائزہ لے رہی ہے۔ انٹرنیٹ سپیڈ، اپ لنکنگ، گیٹ وے سمیت دوسری چیزوں کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ اسپیس ایجنسی کی منظوری کے بعد سروسز فراہمی کے لیے اسٹار لنک کو ریگولیٹر کی منظوری بھی درکار ہوگی۔ اسٹار لنک کو پاکستان آنا چاہیے کیونکہ یہ سستا پڑے گا۔ اگر پینل ہو تو سیٹلائٹ سے کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ نون لیگ کے رہنما افنان اللہ کی پروگرام سوال یہ ہے میں گفتگو، کہا ابھی زیادہ ٹریفک گیٹ وے سے آتا ہے، اس لیے آنا چاہیے کیونکہ بہت ساری ایسی رورل ایریاز بھی ماؤنٹینز جہاں پہ آپ کی انٹرنیٹ پہنچانا بہت مہنگا ہوتا ہے، مگر اس کے ساتھ آپ کے لیے بڑا سستا ہے۔ اگر آپ کے پاس وہ پینل موجود ہے تو سیٹلائٹس آلریڈی ہیں تو پھر آپ کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ حکومت کا یہ ضرور کنسرن ہوگا کہ کیونکہ جو یوزول انٹرنیٹ ٹریفک ہے وہ گیٹ وے کے تھرو آتی ہے، مگر یہ ڈائریکٹ کنیکٹ کرے گا سیٹلائٹ سے تو پھر آپ اس کو مانیٹر اس طرح نہیں کر سکتے جس طرح آپ باقی ٹریفک کو کر سکتے ہیں۔ تو اس کو اگر ہم ایک جگہ سے چینل کر سکیں تو پھر شاید یہ معاملہ ایزی ہو جائے۔ پی ٹی اے اس کی اپروول دے گا، اس کے بعد جو ہے وہ ظاہر ایف بی آر الاؤ کرے گا اور پھر امپورٹ ہو سکتا ہے۔ کھیل کے میدان سے خبر یہ، سڈنی ٹیسٹ میں آسٹریلیا نے بھارت کو 6 وکٹ سے شکست دی تھی۔ آسٹریلیا نے ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ فائنل سے بھارت کی چھٹی کر دی۔ جنوبی افریقہ نے بیٹنگ کے بعد بالنگ میں بھی پاکستان کو اڑا کر رکھ دیا۔ کیپ ٹاؤن ٹیسٹ کے دوسرے دن کے اختتام تک پاکستان نے 3 وکٹیں گنوا کر 64 رنز بنائے۔ ایچ بی ایل پی ایس ایل سیزن 10 کے لیے ٹیموں نے کھلاڑیوں کی ریٹینشنز کا اعلان کر دیا۔ کراچی کنگز، پشاور زلمی اور ملتان سلطانز نے 7 کھلاڑیوں کو ریٹین کیا۔ لاہور قلندرز، اسلام آباد یونائیٹڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز نے 8 کھلاڑیوں کو برقرار رکھا۔ کنگز نے ڈائمنڈ کیٹیگری میں جیمز بینز اور حسن علی، گولڈ میں کپتان شان مسعود اور عرفان نیازی، جبکہ سلور میں عرفات منہاس، ٹم سافٹ اور زاہد محمود کو ریٹین کیا۔ سیزن 10 کی ڈرافٹنگ تقریب 11 جنوری کو ہوگی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔